जी मैं पहला क्वेश्चन आपसे करता रहा मैम कि हमारे यहाँ एक अभी हाल ही में या अभी पिछले 5-10 साल में एक बहुत उभर की बात आई है डोमेस्टिक वायलेंस की, और खास तौर से मुसलमानों की के घरानों में। तो ये एक तो पहली चीज कि बहुत डीप रूटेडली एक्सेप्टेड भी है कि हाँ, लोग डोमेस्टिक वायलेंस कर सकते हैं, और मर्द को बहुत इख्तियारात हैं अपनी बीवियों के ऊपर। तो इस हालत में आप ये बता दें कि सही रहनुमाई क्या है, डोमेस्टिक वायलेंस जो लोग करते हैं और जो लोग फेस कर रहे हैं, दीन में इन लोगों की क्या हिदायत होगी। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी ये बिल्कुल मिसकंसेप्शन है कि मर्द को अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है कि वो औरत पर हाथ उठा सकता है और मर्द औरत से बहुत ज्यादा बरतर है। देखिए कुरान मजीद ने जो बात कही है वो ये कही है कि शौहर होने की हैसियत से शौहर बीवी पर एक दर्जा फौकियत रखता है। यानी ये मिसकंसेप्शन नहीं होना चाहिए कि हर मर्द रिजालो कव्वामूना अलन निसा का मतलब है कि हर मर्द हर औरत पर कव्वाम है। अलिफ्लाम है रिजाल पर, अन्निसा पे भी अलिफ्लाम है। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला यहाँ एक खास कॉन्टेक्स्ट में स्पेसिफिक शौहर और बीवी की बात कर रहे हैं कि घर के मामलात के अंदर चूंकि मर्द को सरबराह बनाया गया है और उसको नानो नफके की जिम्मेदारी उसके कंधों पे डाली गई है, इस वजह से एक दर्जा उसको फौकियत देकर उसके कंधों पर जिम्मेदारी को बढ़ा दिया गया है। और जो जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसफा देखते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों के साथ बहुत प्यार और बहुत हमदर्दी से जो है वो अपनी जिंदगी को बसर किया। जब हम अज़वाज मोहतारात की जिंदगी देखते हैं तो हमें नजर आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ एक प्याले में खाना खाते थे, एक गिलास में पानी पीते थे, उनको शाम के वक्त सबके घर को विजिट करते थे, उनसे बातचीत करते थे, उनकी दिलजोई करते थे। तो ये जो अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपना आखिरी खुतबा दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खवातीन के बारे में मेरी नसीहत को कबूल करो। तुम्हारे उन पर कुछ हकूक है और उनके तुम पर कुछ हकूक है। उनकी जिम्मेदारी ये बनती है कि तुम्हारे बिस्तर पर किसी दूसरे मर्द को ना आने दें, और तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है कि अपनी हैसियत के मुताबिक उनको अच्छा खिलाओ और अच्छा पिलाओ। जो मिसकंसेप्शन ये दिया जाता है कि इस्लाम ने मर्द को मारने का इख्तियार दिया है, तो ये भी एक बहुत बड़ी गलतफहमी। अल्लाह ताला ने ये बात कही है कि अगर शौहर को बीवी से नशूज का खतरा हो, नशूज का खतरा मतलब कोई मामूली छोटी मोटी गलती नहीं, बहुत बड़ी गलती, बहुत बुरा रवैया, बहुत बुरा एटीट्यूड जिससे घर टूटने के करीब हो जाए, तो बीवी को ये समझाने के लिए कि मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, मेरा घर टूटने के करीब है, तो अल्लाह ताला ने 3 मराहिल को बयान किया। पहला मरहला तो ये बयान किया कि जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा घर टूटने के बिल्कुल करीब हो गया और तुम्हारी बीवी के अंदर जिद आ गई है, वो किसी तरह भी बात मानने को तैयार नहीं, तो उनको प्यार से समझाओ, मोहब्बत से समझाओ। उनको बाहर खाने पर आप लेके जा सकते हैं, उनसे उनको उनके दिलजोई का हर वो काम कर सकते हैं जिससे वो आपसे मान जाए, अगर ये पहला स्टेप है। दूसरे स्टेप में अगर वो नहीं मानती और उसी तरह आपका घर सोसाइटी के सामने, बच्चों के सामने बिल्कुल टूटने के करीब है, तो तलाक से बचने के लिए अल्लाह ताला ने ये रास्ता निकाला कि फिर उनको उनके बिस्तरों पर अलग कर दो। जब तुम उनको उनके बिस्तरों पर अलग करोगे तो हो सकता है कि उनके अंदर ये मामला फहमी पैदा हो कि मेरा घर तो बिल्कुल खत्म हो जाएगा, ये शौहर मुझे छोड़ देगा, मुझे अपनी इस्लाह करनी चाहिए, और सोसाइटी का भी प्रेशर होगा कि वो अपना रवैया दुरुस्त करे। तो इसलिए सेकंड स्टेज ये है कि शौहर बीवी को उसके बिस्तर में अकेला छोड़ दे। और तब भी अगर वो जिद्दी है, हठ धर्म है, अब ये सारे काम एक वक्त में नहीं करने, इस बात को क्लियर करने की जरूरत है कि ये समझाना, बिस्तर पे अलग करना,
ये काम इकट्ठे नहीं करने, ये आपको मरहला वार करने हैं, बारी बारी करने हैं कि किस स्टेज पर जो है वो बीवी को बात समझ में आ जाए। तो अगर वो बिस्तर अलग करने पर भी उसको उसके अंदर तनब्बो पैदा नहीं होता, वो अपने रवैये को तब्दील नहीं करती, और एक लंबा अरसा शौहर का मोहलत देने के बाद भी वो बात को समझने के लिए तैयार नहीं, तो हल्की फुल्की उसको समझाने के लिए कि अब एक्सट्रीम हो गई है, हल्की फुल्की चपत कमर पर, पीठ पर लगा सकता है, और ये आखिरी स्टेज है। अब कोई भी मर्द इसका जवाब नहीं पैदा कर सकता कि बीवी ने सालन में नमक ज्यादा डाल दिया तो मर्द गाली गलोच करना शुरू कर दे, बर्तन तोड़ना शुरू कर दे। खाने में मिर्च ज्यादा हो गई है तो औरत की रोजाना की एफर्ट को नजरअंदाज करके बर्तन तोड़ना शुरू कर दे, मारपीट गाली गलोच करना शुरू कर दे, और कपड़े इस्त्री नहीं हुए, इन सारी चीजों की जिम्मेदारी औरत के कंधे पर नहीं आती। जहां मर्द को स्टेप उठाने की कहा गया वो एक लास्ट चांस है कि जब औरत किसी तरीके से बात को समझ नहीं रही, मर्द उसके सारे लाड उठाता है, सारे मामलात करता है, तो घर को संभालने के लिए कभी कभी एक आध दफा जिंदगी में मर्द थोड़ा सख्त रवैया इख्तियार कर सकता है। और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो जो आप हल्की फुल्की लगाएं वो चेहरे पर नहीं लगानी होगी, और वो ऐसी चोट नहीं होगी कि जो जरा सा भी निशान छोड़ दे। यानी आप कमर पर, पीठ पर हल्की सी चपत लगा दे जो इस बात का सिंबल हो कि अब मर्द जो है वो बहुत परेशान है और तंग हो गया, तो औरत के लिए लास्ट वार्निंग है कि वो अपने घर को बचाने के लिए संभल जाए। जब हम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना को देखते हैं, कुरान मजीद में है लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उस्वा हसना को हम देखते हैं तो कभी एक एक रेफरेंस भी ऐसा नहीं बनता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से खफा आखिरी दर्जे में हुए हों, या आपने कोई बुरी बात उनको की हो, या आपने कोई सख्ती का रवैया अख्तियार किया हो। तो घर के मामलात को खुशगवार करने के लिए जितनी जिम्मेदारी औरत के कंधों पर आती है उतनी ही जिम्मेदारी मर्द के कंधों पर आती है। अगर औरत अपने घर को बसाने के लिए मेहनत कर रही है तो शौहर को भी आगे बढ़कर अपने घर को बेहतरीन बनाने के लिए अपनी बीवी को हर तरह से खुश रखना होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत ही बड़ा आला ज़र्फ का मुकाम मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सूरह नूर में जिक्र है कि गज़वा बनी मुस्तलक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग के मौका पर हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा गई, और जब वहां से वापिस आ रहे थे तो रास्ते में कुछ अंधेरा हो गया, और उस जगह किसी जगह पड़ाव डाला काफिले ने, तो हजरत आयशा ऊंट से उतरकर अपनी किसी जरूरत के लिए ओट में चली गई, और वहां पर कहते हैं कि उनका हार टूटकर बिखर गया, तो वो उसको तलाश करने में उनको कुछ टाइम लग गया, और जब वो वापस आई तो काफिला जा चुका था। यानी वो ऊंट के ऊपर पर्दा डाल देते थे खवातीन के लिए कि उनकी बेपर्दगी ना हो, आराम से रह सके। तो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जब देखा कि काफिला चला गया है तो वो वहीं बहुत परेशान हुई और वहीं पर बैठ गई। जाहिर है कि वीराने में इस बात का अंदेशा था कि वो कहीं और निकल जाए, तो वहीं पर बैठ गई। कुछ देर के बाद सफवान बिन मुअत्तल वहां पहुंचे। सफवान बिन मुअत्तल, अरब में ये रिवाज था कि काफिला जब चलता था तो उसके पीछे पीछे एक बंदा आता था जो देखता था कि कोई चीज तो नहीं रह गई काफिले की, कोई चीज तो नहीं वो लोग भूल गए, तो उसको उठा कर लाते थे। तो सफवान बिन मुअत्तल ने देखा कि एक खातून चादर ओढ़े बैठी है, तो उन्होंने जाकर उनको नहीं पता था कि हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। उन्होंने जाकर कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हजरत आयशा ने अपना तारुफ करवाया। उन्होंने कहा कि आप इस ऊंट पर बैठ जाइए जो मेरे पास है, और मैं पैदल चलता हूँ, और इस तरीके से हम अपने काफिले से मिल जाएंगे। और जब मदीना में पहुंचे तो सबसे पहला जो फसाद मचाया वो अपना उसका एक यहूदी सरदार था, उसने ये हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर इल्जाम लगाया कि वो
सही इन लोगों का मामला नहीं है। सफान बिन मुअत्तल का, अब्दुल्ला इब्न उबई उसका नाम था, उस यहूदी का, और ये प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि हजरत आयशा किस किरदार की हैं, अब बेहतरीन किरदार है, बेहतरीन। हजरत सौदा से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि आयशा के अंदर इससे ज्यादा कोई खता नहीं कि वो आटा गूंथते गूंथते सो जाती है और बकरी आटा खा जाती है, इससे ज्यादा आयशा के अंदर कोई गलती नहीं। तो नबी हजरत आयशा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया तक नहीं कि आयशा तुम्हारे खिलाफ ये प्रोपेगेंडा हो रहा है। सारी चीजें एक बेहतरीन शोहर की तरह अपने दिल में रखी, और उस मामले की इन्वेस्टिगेशन का, जाहिर है वो शोहर भी थे और हेड ऑफ स्टेट भी थे, तो वो ये तो नहीं कर सकते थे कि ये अपनी बीवी की वजह से कहते हैं कि भाई आप लोग इस मामले को छाने ना, तहकीक ना करें, आपको ये मामला सामने रखना पड़ा। लेकिन मेरे कहने का मतलब है कि हजरत आयशा को एक खातून से पता चला कि मदीने में इस तरह की बातें हो रही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा भी हजरत आयशा से सच्चाई पूछने की कोशिश नहीं की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा कि अल्लाह मेरे इस मामले का फैसला करेगा। और कुछ दिन के बाद हजरत आयशा अपने वालिद के घर चली गई कि भी हर तरफ खामोशी है, मुझे वहां छोड़ दिया जाए। वहां पर फिर अल्लाह ताला ने सूरह नूर में ये हुक्म नाजिल किया कि ऐसा क्यों नहीं हुआ कि मुसलमानों ने जब ये बात सुनी तो कहते हैं कि अस्तगफिरुल्लाह, हमारी माँ बेहतरीन किरदार की मालिक है, हमारी माँ ऐसा कर ही नहीं सकती। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने बहतान लगाने वालों की सजा भी मुकर्रर कर दी कि जो झूठा बहतान लगाएं उन पर जो है वो क्या सजा है। तो औरत का मुकाम जो है वो बहुत ऊंचा है। औरत का मुकाम, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में औरत के बहुत सारे हुकूक बयान किए हैं, बहुत सारी सूरतों के अंदर औरत की पोजीशन को वाज़े किया। और वो माहौल जो औरत को नहीं मिला था शुरू जमाने से, इस्लाम ने भरपूर निज़ाम और सपोर्ट देने की कोशिश की वहाँ। तो ये एक मुख्तसर सी बात थी जो मैंने आपको बताई, और इससे ये पता चलता है कि अल्लाह ताला ने कितना बड़ा मुकाम और दर्जा दिया है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी कदर करते थे। आप ये देखिए कि आपकी अज़वाज ने कहा कि आप मगाफिर का शहद खाते हैं तो आपके मुंह से तो मगाफिर की स्मेल आती है थोड़ी सी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि अच्छा मैं तो फिर शहद खाना ही छोड़ दूंगा बीवियों की खुशनुदी के लिए, मैं नहीं खाऊंगा। तो अल्लाह ताला ने सूरह तहरीम में कहा कि मोहम्मद, बीवियों की खुशनुदी के लिए तुम अल्लाह की हलाल की हुई चीज को हराम नहीं कर सकते। तो इतना आइडियल मैं ये समझती हूँ कि हमारे निसाब के अंदर और हमारे किताबों के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान में भी जो खवातीन के हकूक बयान हुए हैं उनको वाज़े तौर पे रखना चाहिए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को भी सामने रखना चाहिए कि औरतों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना ऊंचा मुकाम और मर्तबा अता फरमाया। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया मैम। इसी बात को थोड़ा मैं आगे, अगर आप इजाज़त दें, कि ये तो बात कहने सुनने में तक बहुत हम सुनते आए हैं, लेकिन जब प्रैक्टिकली जब कोई इस तरह का वाक़या आता है तो हम ये जानते हैं कि औरतों की गवाही को कबूल नहीं किया जाता, उन पर तहमत लगाई जाती है, और ख़ास तौर से जी मुसलमान औरतों पे ये कहा जाता है कि भाई तुम घर तोड़ने वाला काम कर रही हो। कि अगर अगर डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है या कुछ इस तरह की बात हुई तो औरतें किस हद तक बाहर जा जाके अपना मामला रख सकती हैं, कोर्ट में जा सकती हैं, नहीं जा सकती। तो इस लिहाज से भी कुछ आप डोमेस्टिक रहनुमाई वायलेंस बने। की बात आप, जी आप एक वक्त में एक सवाल पूछिए। आपने गवाही की भी बात की है और डोमेस्टिक वायलेंस की भी मैंने आपको बता दी है, तो आप ये मुझे बताइए कि आप पहले शहादत की गवाही की बात करना चाह रहे हैं नहीं या नहीं, औरत के हक की कि वो अगर उस पर वायलेंस होता है तो वो क्या करे। जी जी, मैं इसी पे बात करना चाह रहा हूँ कि उनका हक कहाँ तक है, कि वो कहाँ तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं ताकि वो अपने आप जी को। बिल्कुल। अच्छा, इस सवाल का जवाब भी कुरान मजीद ने हमें बड़े वाज़े तरीके से दे दिया कि अगर किसी औरत को मर्द से नशूज का डर हो तो वो ये करना चाहिए उनको कि वो अपने खानदान से चंद सेंसिबल लोगों को इकट्ठा करे और शोहर के खानदान से चंद सेंसिबल लोगों को जो एक न्यूट्रल एटीट्यूड रखते हैं
उनको मुकर्रर करे और अपना मसला उनके सामने पेश करे। ठीक है, उस वक्त जाहिर बात है कि ये कोर्ट्स वगैरह तो नहीं थी, लेकिन आजकल के ज़माने में ख़ातून को बड़ी सहूलत हासिल है। अगर मर्द उसको नानो नफ़का नहीं देता, खर्चा नहीं देता, सारा खर्चा अपने ऊपर लगा लेता है औरत को, क्योंकि मेहर जब मर्द बीवी को देता है तो उसकी सोसाइटी में ये कमिटमेंट होती है कि मैं औरत के नानो नफ़के की जिम्मेदारी उठाऊंगा। अगर कोई शौहर बीवी को मुअल्लक रखता है, उससे बेहतरीन रवैया नहीं रखता, उसको नानो नफ़का नहीं देता, और किसी मर्द का ये हक नहीं है कि किसी खातून पर हाथ उठाए, चीज़ों को बहाना करके, छोटे-छोटे मामलात के अंदर खाना नहीं पका, कपड़े नहीं धुले, इन चीज़ों को बहाना करके ना मर्द अपनी ज़बान को गंदा कर सकता है, ना औरत पे हाथ उठा सकता है। ये बिल्कुल गलत जवाज़ है, अल्लाह ताला ने इस चीज़ से सख्ती से मना किया है, और मर्द जो ज़्यादती करेगा अल्लाह के हुज़ूर में जाके उसको जवाब देना पड़ेगा। आजकल के ज़माने में एक खातून ये कर सकती है कि अगर मर्द उसके साथ सही रवैया इख्तियार नहीं कर रहा और उसके हुकूक अदा नहीं कर रहा, तो वो, अगर फैमिली के अंदर सेंसिबल लोग हैं जो बिल्कुल गैर जानिबदार बात कर सकते हैं और मर्द को समझा सकते हैं, तो वो इस चीज़ को पेश करे। और अगर खानदान के लोगों पर उस खातून का इत्मीनान नहीं, तो आजकल जो ख़वातीन हैं वो कोर्ट में जा सकती हैं और कोर्ट में जाकर अपना मुकदमा पेश कर सकती हैं कि ये मर्द मुझसे सिंसियर नहीं है, या मुझे खाने पीने की तंगी है, या मुझे अपनी हैसियत के मुताबिक नानो नफ़का नहीं देता, तो वो कोर्ट में इस मसले को लेके जा सकती है। और अगर मर्द का रवैया बहुत सख्त है, परेशान कुन है, और वो उसको कुछ मुद्दत दे, क्योंकि फैमिली कोर्ट तो यही करेगी ना कि उनको कुछ टाइम देगी आपस में सेटलमेंट के लिए, तो मर्द को भी कोशिश करना चाहिए कि वो अपना घर बसता हुआ रखे और औरत के साथ बेहतरीन रवैया अख्तियार करे। और खातून को भी ये चाहिए, वसुल्ह खैर, जैसे कुरान मजीद ने कहा वसुल्ह खैर। ठीक है, अल्लाह ताला ने ख़वातीन को खुला का हक दिया है और मर्द को तलाक का हक दिया है, लेकिन अल्लाह ये चाहता है कि वसुल्ह खैर, सुलह बेहतरीन ऑप्शन है। इन मामलात के अंदर आप सुलह ही को इख्तियार करें, सुलह ही को अपनाएं। और अगर खातून ये देखती है कि नहीं, मेरा मर्द मेरा ख्याल कर रहा या मुझे हक नहीं मिल रहा, तो आखिरी दर्जे में जाकर वो खुला का मुकदमा दायर कर सकती है। लेकिन दोनों को अल्लाह ताला ने यही बात समझाई है कि मर्द अपनी मर्दानगी का मुजाहरा करते हुए औरत के साथ अफ़्व दरगुज़र का रवैया अख्तियार करे, और औरत अपने ऊपर अल्लाह की रहमत समझते हुए अल्लाह को खुश करने के लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए ये करे कि अगर मर्द की छोटी-मोटी गलतियां हैं तो वो नज़रअंदाज करके माफ़ कर दे। हर वक्त पंचायत लगाना भी सही नहीं होता। ये मैं अपनी बहनों, अपने भाइयों से मैं ये बात करूँगी कि हर वक्त अगर शौहर बीवी की शिकायतें लगाता रहे तो बेवकार हो जाता है, और हर वक्त सोसाइटी में औरत अपने मियाँ की शिकायतें लगाती रहे तो वो भी बेवकार हो जाती है और उस कपल की कोई इज्जत नहीं रहती माशरे की नजरों में। तो दोनों से ही अल्लाह का दीन ये तकाजा करता है कि दोनों एक दूसरे के लिए अफ़्व दरगुजर से काम लें, छोटी छोटी गलतियों को इशू ना बनाएं। अगर औरत को चंद मामलात में जो है वो शिकायत है, तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है कि अगर तुम सब्र करोगे तो अल्लाह तुम्हारे लिए खुशहाली के बड़े रास्ते निकाल देगा। इसी तरह मर्द को भी कहा कि अगर तुम्हें बीवी नापसंद है और तुम बीवी को अच्छा नहीं समझते, तो अगर तुम सब्र करोगे उस बीवी पर, तो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए ऐसे रास्ते निकालेगा कि तुम खुशी से निहाल हो जाओगे। तो बहुत, अल्लाह ताला ने कहा कि जो निकाह के गिरा में एक मियाँ और बीवी बनते हैं, जो मुकाम और मर्तबा उनका होता है, जो ताल्लुक उनका होता है, जो उनका अज़वाजी मामला होता है, उसका तकाजा ये है कि दोनों एक दूसरे के साथ मोहब्बत और प्यार का रवैया अख्तियार करें और छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करें और छोटी छोटी बातों को डिस्कस ना करें। चंद सालों की मुश्किल मैं आप लोगों को बताती हूँ कि मैंने बहुत सारे घर देखे, हमारा जॉइंट फैमिली सिस्टम था, बहुत सारे मामला, एक मियाँ बीवी में अंडरस्टैंडिंग शुरू दिन से नहीं होती। ये भी हमें समझना चाहिए। औरत को मर्द के दिल में जगह बनाने के लिए काफी साल चाहिए होते, और मर्द औरत के दिल में भी मर्द के मिजाज को समझने और उस एक खुशगवार ताल्लुकात के लिए काफी टाइम चाहिए होता है, 7-8 साल, 5 साल, 4 साल।
تو شروع میں جو مسائل پیدا ہوتے ہیں، جو مشکلات پیدا ہوتی ہیں، اس پر دونوں کو استقامت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب ایک گھر ٹوٹتا ہے تو در حقیقت ایک مرد اور ایک عورت علیحدہ نہیں ہوتے، بچوں کا مستقبل بہت خراب ہو جاتا ہے، بچے در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، نہ ننیال میں ان کی وہ عزت اور مقام ہوتا ہے، نہ ددیال میں ان کا عزت اور مقام ہوتا ہے۔ تو بہتر ہے کہ جن بچوں کی پیدائش ہو چکی ہے، ماں باپ ان کے لیے قربانی کریں اور اپنے تعلقات کو بہتر بنائیں۔ اپنے گواہی کی بھی بات کی تھی، اپنے سوال کے اندر خواتین کی گواہی کی جی بات کی تھی، جی میم، تو گواہی قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ کہیں نہیں کہا کہ عورت کی گواہی عادی ہے۔ پورے قرآن مجید میں ایک جملہ بھی ایسا نہیں کہ قرآن مجید نے کہا ہو کہ عورت کی گواہی عادی ہے، بلکہ قرآن مجید نے یہ کہا کہ باہر کے عدالتی معاملات کے اندر تم مردوں کا ہی انتخاب کرو۔ دستاویزی معاملات ہیں، لکھنے پڑھنے کے معاملات ہیں، پراپرٹی کے معاملات ہیں، عدالت کچہری میں جانے کے معاملات ہیں، ناگزیر ہو جائے تو گواہی تو ایک مرد اور ایک عورت ہی کی ہوگی، دو عورتوں کی تو گواہی نہیں ہوگی۔ دوسری عورت جو قرآن مجید نے بیان کیا ہے وہ اس کے سہارے کے لیے ہوگی، اس کے نفسیاتی سہارے کے لیے ہوگی کہ میں اس اجنبی ماحول میں اکیلی نہیں ہوں، اور اگر اس کے معاملات میں کچھ مسئلہ، اس کے اسٹیٹمنٹ میں کچھ مسئلہ گھبراہٹ کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے تو دوسری عورت اس کے لیے سہارا بنے۔ تو پورے قرآن مجید کے اندر جو ہم پروپیگنڈا کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ایک مرد کی گواہی دو عورتوں کے برابر ہے، نہ اللہ کے نبی نے کہا، نہ قرآن مجید میں کہا۔ مرد اور عورت کی گواہی یکساں ہے۔ عورت کو یہ کہا گیا کہ وہ عدالتی معاملات میں گھر کے اندر ہی رہے، باہر دھکے نہ کھائے، لیکن ناگزیر ہو جائے تو پھر ایک عورت کو سپورٹ کے لیے اپنے ساتھ لے جا سکتی ہے۔ اور دوسرے جو واقعاتی انسیڈنٹل ایویڈنس ہوتا ہے، واقعاتی ایکسیڈنٹ ہو گیا، قتل ہو گیا، چوری ہو گئی، اس طرح کے واقعات، اس میں مرد اور عورت کے معاملے میں قرآن مجید بالکل خاموش ہے، ان میں کوئی فرق نہیں، دونوں کی گواہی۔ اگر عورت کا سٹیٹمنٹ زیادہ کلیئر اور کانفیڈنٹ ہے تو عورت کا سٹیٹمنٹ لیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ایک مرد صحیح سٹیٹمنٹ نہ دے سکے، اس کا بیان میں فمبلنگ ہو، کوئی مسئلہ ہو، تو مرد کی گواہی کو ریجیکٹ کر کے ایک عورت کی گواہی اگر وہ کانفیڈنٹ اور کلیئر ہے اور آپ کے جج کو اس کے سٹیٹمنٹ پہ زیادہ بھروسہ ہے تو ایک عورت کی گواہی کو ترجیح دے سکتی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ میم۔ ابھی تو اور اگر ہمارے پارٹیسپینٹس کے بعد بھی کوشچن تو وہ اپنا ہینڈ ریز کر سکتے ہیں، میم سے کوشچن پوچھ سکتے ہیں ڈائریکٹ۔ اسی میں میم ابھی میں اسی بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں، جو پچھلا ڈسکشن تھا کہ کچھ لوگ جو گھریلو معاملات میں خاص طور سے جو انٹرونشن کا کام کرتے ہیں، ابھی دیکھتے ہیں، تو اگر کسی کو بڑوں کو لگ رہا ہے یا چھوٹوں کو بھی کہ گھر میں کچھ معاملات اچھے نہیں ہیں، تو وہ کہاں تک انٹرونشن کر سکتے ہیں یا کس حد تک کرنا چاہیے؟ تھوڑی وضاحت کریں آپ اپنے سوال کی، آپ کی آواز میں تھوڑی مجھے لگا مسئلہ ہے۔ جی آ رہی ہے آپ کو آواز؟ جی اب آ رہی۔ جی میں یہ پوچھ رہا تھا کہ اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اپنے آس پاس میں، اپنے خاندان میں کسی میاں بیوی میں کچھ ایک تلخ ماحول بن رہا ہے، تو دوسرے لوگ اس میں کتنا انٹرونشن کر سکتے ہیں پہلے سے، یا اگر معاملہ بڑھ گیا تو؟ دیکھیے وہ تو میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر خود کہا کہ اگر میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا ہو رہے ہیں، لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے، تو اپنے خاندان کے بڑوں کو اکٹھا کریں، اپنے خاندان کے بڑوں کا، اپنی لڑکی اپنے ماں باپ چچا ماموں کو اکٹھا کرے، شوہر اپنے اگر آپس میں سیٹلمنٹ دونوں کی نہیں ہو رہی تو اس میں شامل کر لے اپنے بڑوں کو، اور اگر میاں بیوی آپس میں بیٹھ کر سیٹلمنٹ کر لیں، کسی کو درمیان میں نہ لائیں، تو یہ سب سے آئیڈیل صورتحال ہے۔ تو صلح کرنے کے لیے، مرد اور بیوی کے درمیان صلح پیدا کرنے کے لیے جتنی حد تک بھی انسان کے لیے ممکن ہے، عورت کے لیے ممکن ہے، مرد کے لیے ممکن ہے، جتنی حد تک بھی جانا وہ ضرور جائے، اور دونوں اس بات کا عزم کریں کہ انہوں نے اپنے رویے کے اندر لچک پیدا کرنی، کمپرومائز کرنا، عفو درگزر کرنا، معاف کرنا، خوبیوں پر نظر رکھنا، یہ بیسک شرائط ہے ایک بہترین ازواجی زندگی۔ اور دیکھیے کہ جو زیادہ اپنے گھر کو بسانے کے لیے قربانیاں دے گا
اس کا عزت اور مقام زیادہ ہوگا. اگر عورت قربانی کا رویہ اختیار کر رہی ہے تو ایک نہ ایک دن مرد کے دل میں اس کا احترام اور اس کا وقار اتنا بڑھے گا کہ وہ اپنی زبان سے تسلیم کرے گا. اور اگر مرد آگے بڑھ کر یہ کہتا ہے کہ بھئی یہ گھر بسا ہوا ہے، میں نے ہر صورت اس کو چلانا ہے، تو انشاءاللہ ایک دن بیوی کے دل کے اندر اس کا احترام بہت زیادہ پیدا ہوگا. لیکن آج کل ہم جو دیکھ رہے ہیں معاملہ وہ یہ ہے کہ چونکہ لڑکیاں بہت زیادہ پڑھ لکھ گئی ہیں اور وہ منی ارن کرتی ہیں، پیسہ کماتی ہیں، اپنا خود مختار ہیں، تو وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ایک مہینہ 2 مہینے اگر ہمارے ساتھ ہمارے میاں کے اختلافات ہیں، چونکہ مزاج نہیں سمجھ میں آتا، تو وہ فوراً ہی علیحدگی کا تقاضا کرنا شروع کر دیتی ہیں. تو میں اس بات کی بہت زیادہ اپنی بہنوں کو اس بات کی تلقین کروں گی کہ دیکھیے جہاں بھی آپ کی شادی ہوگی، ایون مرد بھی، جہاں بھی مرد کی شادی ہوگی، عورت کی شادی ہوگی، مزاج کا فرق تو ہوگا. اگر ایک شادی کو توڑ کے دوسری شادی کرتے ہیں تو وہاں اپنی نوعیت کے مسائل ہوں گے. تو میں یہ بات کہوں گی کہ مرد عورت کو سہارا دے، عورت مرد کو سہارا دے، اور ایک دوسرے کو ٹائم دینا چاہیے. یہ 5-6 مہینے، سال 2 سال یہ کچھ بھی نہیں ہوتے، ایک گھر کو بنانے میں ٹائم لگتا ہے. اور اگر عورت کو یہ اندیشہ ہے، جیسے کہ ہم نے ابھی پڑھا کہ وائلنس کا اندیشہ ہے اور مرد اس کے سمجھانے اور پردہ ڈالنے سے بات کو نہیں سمجھ رہا، تو تب وہ اپنے بڑوں کو اپنے معاملات کے اندر شامل کرے اور ان کی رائے لے. جی نوید عرفان صاحب نے ہاتھ ریس کیا ہوا ہے. جی آپ اپنا سوال پوچھیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں جاننا چاہ رہا تھا کیا جو دعوتی کام ہوتا ہے غیر مسلموں میں اسلام کے پیغام پہنچانا، تو اس پہ عورتوں کی بھی کچھ ذمہ داری ہے، یا وہ اگر اس میں بالکل بھی پارٹیسپیٹ نہیں کرتی ہیں تو اس کے اوپر کوئی سوال جواب نہیں ہوگا ان کا، یا ان کی کوئی ذمہ داری رہتی ہے؟ جی دیکھیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت ساری صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا. اللہ کوئی بہت اچھا اسپیکر بن سکتا ہے، عورت بھی مرد بھی. کوئی بہت اچھا ڈاکٹر بن سکتا ہے، عورت اور مرد بھی. بہت اچھا انجینئر بن سکتا ہے، عورت بھی ہو سکتی ہے، مرد بھی ہو سکتا ہے. خدا نے جس کو جو صلاحیت دے رکھی ہے اس کے بارے میں وہ اپنے رب کے سامنے جواب دہ ہوگی. عورت کا اگر آپ یہ کام سمجھیں کہ وہ صرف گھر کے سنبھالنے کے لیے یا مرد کی جذباتی تسکین کے لیے پیدا کی گئی ہے، تو یہ ایک غلط فہمی ہے. عورت باشعور، سمجھدار، عقل مند اللہ تعالیٰ نے اس کو بنا کے پیدا کیا ہے. اور اگر وہ معاشرتی معاملات کے اندر اور خاندانی معاملات کے اندر اور پیسہ کمانے کے معاملات کے اندر اپنے شوہر کو سپورٹ کر سکتی ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. اگر اللہ نے اس کو صلاحیت دی ہے، جیسے ایک خاتون ہے، وہ اس نے اسٹڈی کیا ہے اللہ کے دین کو اور وہ بہت اچھا بول سکتی ہے، کنونس کر سکتی ہے، تو اس کو لازمی یہ کام کرنا چاہیے. اور کوئی انسان جب اللہ کی صلاحیتوں کو دبا کے بیٹھے گا تو یقیناً اللہ کے سامنے اس کو جواب دہ ہونا ہے. تو میں تو قرآن مجید کی جو بات ہے وہ اس کو آپ کے سامنے پیش کروں گی کہ قرآن مجید نے سورہ احزاب میں ازواج مطہرات کو جو یہ بات کہی کہ اپنے گھر میں اللہ کے دین اور رسول کے دین کی دعوت دو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مثال میں سب سے پہلے آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں. وہ صرف زوجہ محترمہ نہیں تھی، بہت بڑی عالمہ تھی. اور آپ کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ احادیث حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہیں، اور دوسرے نمبر پہ جو مقام آتا ہے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا آتا ہے. صحابہ کرام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے قرآن کو سمجھنے کے لیے آیا کرتے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں کہ عام طور پر ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ قرآن مجید میں وَلَقَدْ رَآهُ ذُو مَرَّتَيْن، کہ اس نے اس کو 2 مرتبہ اس کی اصل حالت میں دیکھا. ٹھیک ہے، مرتین کا لفظ استعمال ہوا، اس نے اس کو. ہمارے ہاں عام طور پر لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو اصل حالت میں 2 مرتبہ دیکھا، جبکہ پورے قرآن مجید کے اندر اس بات کی کوئی ثبوت نہیں ملتا. تو صحابہ کرام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور کہا کہ اے ہماری ماں، یہ بتائیے کہ
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को देखा, जब आप मिराज पर गए आपको देखा। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को नहीं देखा। कुरान मजीद का जो हवाला आप दे रहे हैं वो हजरत जिब्राइल के बारे में। हजरत जिब्राइल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको उनकी ओरिजिनल हालत में देखा, यानी फरिश्ते की हालत में देखा। एक दफा आपने फरमाया कि मैंने उफक पर जिब्राइल को देखा, उनके 600 पर थे, और एक दफा सिदरतुल मुंतहा पर हजरत जिब्राइल को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो ये बात कही जाती है, तो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को नहीं देखा, और कोई बशरी वजूद अल्लाह को देख भी नहीं सकता। कोई भी बशरी वजूद अल्लाह को नहीं देख सकता। अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन हमें एक स्ट्रॉन्ग फिजिक देगा, जिस्म देगा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स होंगी, तब हम अल्लाह को देख सकेंगे। तो क्या तुमने कुरान मजीद में ये नहीं पढ़ा कि अल्लाह को कोई आंख नहीं देख सकती, जबकि अल्लाह सबको देख सकता है? कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कहा कि कोई आंख मेरे वजूद को नहीं देख सकती और मैं हर एक को देख सकता हूँ। और हजरत जिब्राइल के बारे में एक हदीस के अंदर है कि हजरत जिब्राइल जब अल्लाह के दरबार में जाते हैं तो अल्लाह के और उनके दरमियान 70 नूर के पर्दे हाइल होते हैं, और अगर जिब्राइल एक कदम भी आगे बढ़ा दें तो उनके पर जल जाए। तो ये जो चीज है, ये जाहिर है कि हजरत आयशा ने बहुत सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर किया। सहाबा कराम उनके पास कुरान के मसलों को सीखने के लिए आया करते थे। तो अगर एक बंदे को जिंदगी में खुदा ने चांस दिया है कि खुदा के दीन को परखे, जाने, लिखे, बोले, तो मेरा ख्याल है कि ये उसकी जिम्मेदारी है कि अपनी जिम्मेदारी को अदा करे। जी मैम शुक्रिया। इसी पॉइंट को अगर आगे बढ़ें तो ये दीनी तालीम औरतों के को देना, उनसे क्या कहते हैं दीन सीखना, ये हमारे ट्रेडिशन में क्या एक राइट चीज थी या ये कोई अभी एक नई लहर आई है? जी, खवातीन के लिए दीन की तालीम को सीखने के मौके जो हैं वो ऐसे ही होने चाहिए जैसे मर्द को हैं। स्कूल, जैसे कि हम लोग ये बात कहते हैं कि शुरू में थोड़ी अरबी ज़बान सीख के तो FA FSC तक और इंटरमीडिएट तक जो है वो पूरा कुरान स्टूडेंट्स को, चाहे वो खवातीन हो या मर्द हो, पढ़ा देना चाहिए। और फिर उसके बाद वो जो स्पेशलाइजेशन करें तो वो अपनी अपनी फील्ड में जाके करें। तो बेसिक हर तालीम हर बंदे, हर औरत को होनी चाहिए। और उसके बाद अगर FA FSC के बाद कोई खातून दीन की रिसर्च को अपनी लाइन बनाती है या आलिमा बनकर सोसाइटी की खिदमत करना चाहती है, तो उसके लिए तमाम रास्ते जो हैं वो खुले होने चाहिए। और देखिए, मैं आपको बताऊं कि कुरान मजीद इंसान की बेहतरीन तरबियत करता है, बेहतरीन तरबियत करता है। और जब आप रोजाना कुरान पढ़ते और पढ़ाते हैं, आप अल्लाह से कितने करीब होते हैं, आपको कितना सुकून मिलता है। अब ये जो हम ये कहते हैं ना, मर्द में बेसब्रापन, औरत में बेसब्रापन, आपस में लड़ाई झगड़े, आपस में दुनिया के मामलात के लिए तुमने मेरे लिए ये नहीं किया, तुमने मेरे लिए वो नहीं किया। जब आप कुरान मजीद पढ़ते हैं ना, तो कुरान मजीद आपकी बेहतरीन तरबियत करता है। जिस दिन आप 2 दिन कुरान ना पढ़ेंगे, अल्लाह की किताब नहीं पढ़ते ना, तो ऐसा लगता है जैसे आपकी जिंदगी बिल्कुल बेकार हो गई। और जब आप रोजाना तर्जुमे और तफसीर के साथ और समझकर अल्लाह की किताब को पढ़ते हैं, तो आपके अंदर ना सिर्फ एक सुकून नाजिल होता है, ये मैं एक जज्बाती स्टेटमेंट नहीं दे रही, मैं हकीकत में आपको ये बता रही हूँ। जिंदगी में जो हमारे सामने मसाइल आते हैं, कुरान मजीद सब्र और इस्तिकामत की बेहतरीन तरबियत करता है। हमें जिंदगी में कोई मसला पेश आ गया, मुआशी तौर पे तंगी आ गई, बीमारी आ गई, लोगों के रवैये घर के अंदर बड़े गलत हैं, तो वो जो हमारे जज्बात के अंदर एक थुड़दिलापन पैदा होता है, बस मैं भी ये करूंगी, बस मैं भी वो करूंगी। तो कुरान मजीद आपके अंदर जब आप पढ़ते हैं और आपको ये पता चलता है कि हमें इस दुनिया से जाना है, ये दुनिया एग्जामिनेशन हॉल है, यहाँ हम अपनी आजमाइश दे रहे हैं, ये एग्जामिनेशन हॉल है। हम अगर यहाँ पास हो गए तो अल्लाह अपने मुकाम पे हमें फाइज करेगा बेहतरीन।
جو اجر ایک اچھے مرد کے لیے ہے وہی اچھا ایک عورت کے لیے مقام ہوگا. تو یہ جو قرآن مجید میں جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو ایک دن اپنے پروردگار کے پاس جا کر رزلٹ حاصل کرنا ہے، تو چھوٹی موٹی تکلیف کو تو آپ خاطر میں ہی نہیں لاتے، اور بڑی بڑی تکلیفوں کے مقابلے میں آپ کے اندر ایک صبر، استقامت، بہادری پیدا ہوتی ہے. آپ ساری چیزوں کو، چونکہ اگر آپ کے اندر کوئی محرومی آپ کو تنگ نہیں کرتی، کسی چیز کی محرومی آپ کو پریشان نہیں کرتی، کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ دنیا ایک مسافر خانہ ہے، میں یہاں سفر کر رہا ہوں، آج نہیں تو کل مجھے اپنی منزل پر جانا ہے. تو کسی چیز کی محرومی یا چھوٹی موٹی پریشانی یا لوگوں کا برا رویہ کہ ہم ان کے ساتھ اچھے تعلقات نہ کریں، یہ ہمیں پریشان ہی نہیں کرتا، اور ہم چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو تو ویسے ہی نظر انداز کر دیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اللہ کے یہ دنیا، فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، یہ تو دنیا کی چند زندگی کے ذرائع ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کہہ رہی ہوں کہ نہ پڑھیں. ہمارے لیے سائنسی علوم پڑھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا اللہ کا دین پڑھنا. لیکن یہ اس دنیا کے لیے ہیں. آخرت کے لیے ہمیں جو کرنسی چاہیے، آخرت کے لیے جو ہمیں کرنسی چاہیے، وہ ہمارے بہترین اعمال ہیں. ہمارا سونا چاندی ہر چیز جو ہے وہ یہیں رہ جانی ہے، ہماری بہترین رویے ہمارے کام آنے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک عورت، ایک مرد کو دین جتنا سیکھنا چاہیے اس سے زیادہ بلکہ عورت کی ذمہ داری ہے تاکہ وہ اگلی نسل کی بہترین تربیت کر سکے. جی تھینک یو میم. عرفان صاحب شاید آپ کا ایک اور سوال ہے، آپ کر لیں. جی، یہ جو اسی تعلق سے ہے، یہ میری اہلیہ جاننا چاہ رہی تھی کہ یہ جو منتھلی پیریڈز رہتے ہیں اس وقت قرآن مجید کی تلاوت اور پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ یہ مطلب کنفیوژن رہتا ہے ہمارے یہاں تو پوری طرح بند ہے یہ چیز. اچھا جی، اگر آپ نے میری کتاب خواتین اور اسلام اگر آپ کے پاس انڈیا میں ہے، جو کہ میں نے اپنے ہسبینڈ شہزاد سلیم کی انگریزی کی کتاب کا ترجمہ کیا ہے، مسکنسیپشن اباؤٹ اسلام، وہ اسلام اور خواتین کے نام سے حقائق اور غلط فہمیاں اس کا نام ہے، انگریزی میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے. اس میں اسی سوال کا بہت سارے مسکنسیپشن کو کلیئر کیا گیا. اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے کہ آپ جب کوئی خاتون پیریڈز میں ہوتی ہے تو تین کام کرنے اس کو منع کیا گیا ہے. ایک روزہ رکھنا، ایک نماز پڑھنا، اور ایک خانہ کعبہ کا طواف کرنا. جب کوئی خاتون پیریڈز میں ہوتی ہے تو وہ یہ تین کام نہیں کرے گی، روزہ نہیں رکھے گی، نماز نہیں پڑھے گی، خانہ کعبہ کا طواف نہیں کر سکتی. قرآن کو پڑھنا، قرآن کو سمجھنا. میں آپ کو بھولاپن خواتین کا یہاں تک بتاتی ہوں کہ خواتین جو ہیں وہ درس بھی سننے، لیکچر بھی سننے کو گناہ سمجھتی ہیں اس حالت میں. تو اس چیز کو بہت کلیئر کرنا چاہیے کہ آپ قرآن پڑھ سکتی ہیں، آپ درس دے سکتی ہیں، آپ بچوں کو پڑھا سکتی ہیں. اس چیز کی کوئی ممانعت اللہ کی کتاب کے اندر نہیں. یہ بہت بڑا مسکنسیپشن ہے، اس کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا آپ کو منع نہیں کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حج کے لیے گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنے لگی کہ مجھے جو طواف زیارت کرنا ہے تو میں نہیں کر سکتی، میں اس حالت میں ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اتنے دن انتظار کرتے ہیں جب تک آپ کا رہتا ہے. تو آپ بالکل قرآن پڑھ سکتی ہیں. ایک مسلمان خاتون تصور بھی نہیں کر سکتی کہ 8 دن یا 10 دن اللہ کی کتاب سے دور رہے. تسبیح پڑھ سکتی ہے، زبانی کلامی اللہ کا ذکر کر سکتی ہے. ان چیزوں کا کوئی بھی ممانعت نہیں. اس میں مطلب قرآن کو پکڑنے کا جو ہے وہ مسکنسیپشن وہ بھی نہیں منع کیا گیا، بالکل بھی منع نہیں کیا گیا. اگر ایک خاتون کی اپنی تسلی نہیں ہوتی تو وہ ایک کپڑا ہاتھوں پہ رکھ کے کر لے، لیکن اس کی ممانعت بالکل بھی نہیں. اگر وہ قرآن کو ہاتھ میں پکڑ کر بھی پڑھتی ہے تو اس کی کوئی ممانعت اور گناہ نہیں. جب آپ کے نبی نے، آپ کے رسول نے آپ کو اسپیسیفکلی 3 چیزوں سے منع کر دیا تو اس کا مطلب ہے کہ جو باقی ہیں اس کی آپ کو اجازت ہے. اور خام خواہ اللہ کا پورا قرآن اگر آپ اسٹڈی کریں تو اللہ تعالیٰ خام خواہ کی پابندیوں کو پسند نہیں کرتے. یعنی آپ اپنے اوپر دین کے حوالے سے جو ہے وہ اللہ نے منع نہیں کیا، اللہ کے رسول نے نہیں کیا، تو اللہ یہ پسند نہیں کرتے کہ انسان اپنے اوپر خود ساختہ پابندیاں لگا لے.
لیکن ٹھیک ہے اگر کسی کا اطمینان نہیں ہوتا. میں تو دیکھیے میں آپ کے سامنے خاتون ہوں, میں ساری زندگی سے یہ کام کر رہی ہوں, ہمارے لیے تو ناگزیر ہوتا ہے, صبح کلاس ہے, شام کلاس ہے, قرآن کو پکڑنا ہی پکڑنا ہے. زیادہ سے زیادہ تسلی نہیں ہوتی تو چلیں ایک رومال کے ساتھ پکڑ لیں, لیکن اس کی ممانعت نہیں. جی میم, اسی زمرے میں وہ ایک حدیث آتی ہے ناقصات العقل والدین کی, کہ کچھ جی تو اس تو یہ جو کام ہے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں دین عورتوں کا ناقص ہے اور عقل بھی نقص میں بتایا جاتا ہے. تو وہ حدیث آپ ہمیں ایکسپلین کر سکتی ہیں؟ جی بالکل, میں آپ کو کر سکتی ہوں. اس کا بھی حوالہ میری اس کتاب میں ہے. 33 ٹاپکس پہ بات کی گئی ہے. در حقیقت ناقصات, نقص کا استعمال اردو زبان میں خامی کے لیے ہوتا ہے اور عربی زبان میں رعایت دیے جانے کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ ناقصات العقل والدین ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں دین کے بارے میں اور دنیا کے بارے میں رعایت دی گئی ہے, نقص اور خامی نہیں ہے. یعنی کہ یہ کہ ہمیں دنیا اور دنیاوی طور پر ہمیں کو خامی کے معنی نہیں, رعایت دینے کے معنی میں. خواتین نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کیسے ہمیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو, جب تم حیض سے ہوتی ہو تو تم نماز اور روزہ رکھنے کی تمہیں اجازت نہیں ہے, اور دنیاوی معاملات کے اندر تمہیں اللہ تعالیٰ نے رعایت دی ہے کہ تم کورٹ کچہری کے چکر نہ لگاؤ. اس لیے مرد کو گواہ بنانے کی بات کی ہے کہ تمہیں ان معاملات سے. تو ناقصات العقل والدین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورت کم عقل ہے اور عورت بے وقوف ہے. بعض معاملات کے اندر تو عورت کی عقل مرد سے بھی بڑھ جاتی ہے, دنیاوی معاملات میں آپ دیکھیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ناقصات العقل والدین. خواتین نے کہا یا رسول اللہ وہ کیسے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کب جب تم حیض سے ہوتی ہو تو تمہیں نماز اور روزے کی چھوٹ نہیں دی گئی, یہ چھوٹ کے معنوں میں تمہیں چھوٹ دی گئی ہے. اور دوسری دنیا کا معاملہ یہ ہے کہ جب تم حیض سے ہوتی ہو تو تمہیں اللہ تعالیٰ نے اس کی بات کر رہی ہوں کہ جب تمہیں اللہ تعالیٰ نے گواہی دینے سے چھوٹ دے دی ہے کہ تم عدالت میں جاؤ, کچہری میں جاؤ, ججوں کے سامنے کو سٹیٹمنٹ دو. تو یہ دو سہولتیں اللہ تعالیٰ نے ایک دنیا کی اور ایک دین کی تم لوگوں کو دی ہے. اس لیے زیادہ سے زیادہ خیرات کیا کرو اور اپنے شوہر کی تابعداری کیا کرو. جی جو اور کسی کا بھی سوال ہو تو آپ اپنا ہینڈ ریز کر کے سوال کر سکتے ہیں. میم یہ جو حدیث ہے یہ اس حدیث کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ کچھ عورتیں مسجد نبی میں رسول اللہ کے پاس جی شاید عید کا موقع تھا. جی بالکل. تو اسی زمرے میں یہ ہے کہ مسلمان عورتوں کا مسجد میں آنا یہ ہمارے بر صغیر میں کچھ مطلب اس کو پسند نہیں کیا جاتا. تو اور ہمارے یہاں ہندوستان میں ابھی ایک طریقہ سے تھوڑا بہت موومنٹ بھی سٹارٹ ہوا تھا کہ عورتیں مسجدوں میں جا کے ریگولر نماز پڑھنا سٹارٹ کر رہی تھیں. تو معلوم یہ ہوا کہ مسجدوں میں جتنے امام تھے اور جو لوگ تھے ان لوگوں نے اس چیز کو ویلکم کیا, لیکن گھروں میں لوگوں نے اس کو پسند نہیں کیا. تو یہ مطلب دین کی طرف سے اور ہماری رویے کو اس طرف بدلنا چاہیے یا یہ اسی طرح چھوڑ دینا چاہیے کہ عورتیں نہ آئیں؟ دیکھیے آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی, اور بدقسمتی سے ہمارے پاکستان کے اندر بھی یہی ماحول ہے کہ خواتین کا مسجد میں آنا پسند نہیں کیا جاتا. ہمارے اسکالرز کہتے ہیں کہ خواتین کو مسجد میں نہیں جانا چاہیے, بلکہ میں ایک دفعہ ایک پروگرام میں کچھ مرد بھی ساتھ تھے, عالم تھے, اسکالرز تھے, تو بات کرتے ہوئے میں نے ان سے کہا کہ دیکھیے آپ کے اندر کتنا کنٹراڈکشن ہے, کتنا تضاد ہے آپ کی سوچ کے اندر کہ کو ایجوکیشن میں پڑھنے کے لیے تو آپ اپنی بیٹیوں کو بھیج دیتے ہیں, یونیورسٹی میں بھیج دیتے ہیں, کالج میں بھیج دیتے ہیں کو ایجوکیشن کے لیے, وہاں وہ نازیبا لباس پہن کے بھی چلی جاتی ہیں, لیکن خدا کے گھر میں نماز پڑھنے اور دین سیکھنے کی اجازت آپ کہتے ہیں کہ اللہ نے نہیں. تو یہ بڑی ضروری بات ہے جو آپ نے کہی کہ آپ کو بھی, ہمارے ہاں چند مسجدیں ہیں جہاں خواتین کے لیے
तरावी और ईद का बंदोबस्त किया जाता है, जुम्मे का भी नहीं किया जाता, किसी किसी मस्जिद में जुम्मे का किया जाता है। तो मैं आपको एक वाकया सुनाती हूँ कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक खातून नमाज के लिए आ रही थी, तो किसी ने उसका रेप किया। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, चूंकि एक सख्त तबीयत के इंसान थे, तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल इन पर पाबंदी लगा दे कि वो मस्जिदों में खवातीन ना आया करें, क्योंकि वो पांचों वक्त की नमाज मस्जिद नबवी में पढ़ती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उमर, अल्लाह की बंदियों को मस्जिद से ना रोको, मस्जिद में आने से ना रोको। इसका मतलब ये है कि मस्जिद में जाएंगी, खुदा का दीन सीखेंगी, अल्लाह के दीन की तरफ उनकी कशिश पैदा होगी। तो मेरा मुझे बाहर के मुल्कों में जाने का मौका मिला। मैं मिस्र में गई, सऊदी अरब में गई, अमेरिका, इवन अमेरिका तक में आप सोचे कि मैंने रमजान गुजारा, और रमजान में वसी पैमाने पर खवातीन के लिए इफ्तारी का बंदोबस्त होता है। यानी ये नहीं कि 50-60 खवातीन हैं, 300-400 खवातीन और इतनी बड़ी तादाद में मर्द होते हैं जो अपनी इफ्तारी वहां करते हैं, मगरिब की नमाज पढ़ते हैं, इशा की तरावियां पढ़ते हैं, ईद की नमाज पढ़ते हैं, और हर जुम्मे में खवातीन का इंतजाम होता है। तो ये तो उन मुल्कों जिनको हम इस्लामी मुल्क नहीं कहते, वहां उनको ये हकूक हासिल है। तो पता नहीं हमारे लोग जो हैं वो इतने गबी कैसे हैं कि वो खवातीन के लिए ममनू करते हैं और उसकी कोई हैसियत नहीं है। तो बड़ा बड़ा अच्छा काम है अगर आप लोग अपनी सोसाइटी में ये तब्दीली लाएं और हमारे यहाँ भी इस चीज की इजाजत दी जाए। जी शुएब साहब, आपका हाथ खड़ा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी मैम, मेरे इसी ज़ुमरे में एक सवाल है कि जिससे एक शर्त लगाई जाती है कि हज और उम्रा में औरत अपने महरम के साथ सफर करेंगी और कब्रिस्तान में भी औरतें जा नहीं सकती, तो आपकी ये आवाज से गड़बड़ आ रही है मैम। अब आ रही है आवाज़? जी जी बताइए। जी, इसी ज़ुमरे में मेरा सवाल था कि औरतें हज और उम्रे में अपने महरम के साथ सफ़र करेंगी, एक शर्त लगाई है उलमा ने, और दूसरी बात ये थी कि औरत कब्रिस्तान में भी नहीं जा सकती, तो इसकी क्या वजह है? सबसे पहली बात कब्रिस्तान की ले लेते हैं। अगर हम अच्छी तरीके से स्टडी करते हैं हिस्ट्री को भी और हदीस को भी, तो हमें ये पता चलता है, अगर आप उनकी पोइट्री को भी उठा के देखते हैं ना, तो पता चलता है कि जो खवातीन थी वो बहुत ज्यादा रोना धोना करती थी, बहुत ज्यादा शोर मचाती थी, अपने सीने को पीटती थी। हंसा एक मशहूर शायरा है अरब की, उसके हवाले से ये आया कि जब उसके बेटे की या भाई की वफात हुई, यानी खवातीन का एक जनरल जो रवैया वो बता रही हूँ, जब उनके भाई या बेटे या बाप की वफात होती तो वो कसम खा के कहती हैं कि मैं साल तक कपड़े नहीं बदलूंगी, मैं 2 साल तक कपड़े नहीं बदलूंगी, मैं फलां काम नहीं करूंगी। अपने बालों में खाक डालती और पीटती और निचोड़ती, और उनको होता कि जितना कोई ज्यादा रोएगा उतनी ज्यादा वो इस मरने वाले से चाहत रखने वाली है। जिस तरह आपने हमारे अब शहर के अंदर तो लोग काफी पॉलिश्ड हो गए हैं, लेकिन देहातों के अंदर दूसरों को दिखाने के लिए एक से बढ़कर एक आवाज ऊंची करके रोया जाता है। तो इस तरह का जो मामला था वो अरब के अंदर था जाहिलियत के जमाने में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि औरतें बाज नहीं आती रोने पीटने से, लिहाजा वो कब्रिस्तान नहीं जाएंगी। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई कि देखो, मैंने खवातीन को मना किया था कब्रिस्तान जाने के लिए और उनकी तरबियत करनी पेश नजर थी। अब खवातीन को ये मामला समझ में आ गया है, अब मैं इन्हें कब्रिस्तान जाने की इजाजत देता हूँ। तो अब खवातीन जो इस तरह रोना पीटना शोर मचाना नहीं करेंगी, उनके लिए पूरी इजाजत है कि वो कब्रिस्तान जाके, कब्रिस्तान में जाने की तो बल्कि तरगीब दी गई है, तरगीब दी गई है कि तुम कब्रिस्तान जाओ ताकि तुम्हें अपना अंजाम नजर आए, दुनिया परस्ती तुम्हारे अंदर से खत्म हो और तुम्हें लगे कि एक दिन तुमने भी यहाँ आना है। तो ये तो बल्कि एक पॉजिटिव चीज है कि हमारी खवातीन, हमारे मर्द कब्रिस्तान जाएं ताकि उनको अपनी भी याद आए कि हम दुनिया समेटने में जो लगे हैं,
تو وہ ہمیں ایک دن یہاں آنا ہے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر۔ دوسری آپ نے یہ بات کہی کہ حج اور عمرے کی، ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کی شرط لگائی شروع میں کہ خواتین اگر اکیلے ٹریول کریں گی، اکیلے ریگستان سے گزر رہی ہیں، میدان سے گزر رہی ہیں، اونٹ پر اکیلی بیٹھی ہیں، تو ان کے ساتھ واقعات ہونے کا اندیشہ ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ اللہ کا کوئی بھی حکم جانے تو اس کی اپروچ آپ کی لاجیکل ہونی چاہیے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ان حالات میں جب ریگستان سے گزرنا پڑتا ہے، میدانوں سے گزرنا پڑتا ہے، خاتون اگر اکیلی ہوگی تو اس کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آج کل کے دور میں جب آپ جہاز میں بیٹھے ہیں، یہ اجتہاد آپ کریں گے نا اسی پر، آپ اس جگہ جہاز میں بیٹھیں گے اور دوسرے مقام پر جہاں آپ کو جانا ہے وہاں آپ کے اڈے میں آپ اتر جائیں گے، اپنی گاڑی میں جائیں گے، اب قافلے میں جائیں گے، گروپ میں جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس چیز سے نہیں، ایک خاتون ہے، اس کے گھر میں کوئی محرم نہیں ہے اس کے ساتھ جانے کے لیے، وہ اگر کسی گروپ کو جوائن کرتی ہے، حج کروانے والوں اسے کہتی ہے کہ مجھے کسی گروپ میں شامل کر دیں جس کے اندر خواتین بھی ہوں مرد ہوں، تو اسلام اس سے آپ کو بالکل منع نہیں کرتا۔ سفر محفوظ ہو گیا، چلنا محفوظ ہو گیا، کسی قسم کا اندیشہ نہیں رہا عورت کی عزت کو، معاملے کو، تو اسلام آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ کی کوئی بھی خاتون جو ہے وہ کسی گروہ میں شامل ہو کر وہ جا سکتی ہے، سفر کر سکتی ہے۔ تو جو آپ کی اپروچ اللہ کے دین کے معاملے میں ہونی ہے وہ بالکل نیچرل اور لاجیکل ہونی چاہیے۔ کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز سے منع کرتے تھے، اور جب وہ چیز ختم ہو جاتی تھی، وہ کنڈیشن ختم ہو جاتی تھی، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اجازت دے دیں۔ جی بہت بہت شکریہ میم، ابھی تو وقت ہوا چاہ رہا ہے، ابھی 5 منٹ ہیں۔ میں ایک آخری کلوزنگ کمنٹ آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ عام طور پہ رویے دین کے عورتوں کی طرف یہ پیش کیا جاتے ہیں کہ بہت الگ ہیں، تو اس رویے کو جیسے بھی آپ نے کہا کہ ایک لاجیکل اور بہت نیچرل اپروچ ہونی چاہیے، تو اس میں آپ کس طرح لوگوں کو انوائٹ کریں کہ لوگ اپنی طرف سے دین سیکھیں تاکہ وہ ایک اپروچ اپنا ٹھیک کر پائیں، اس میں کوئی نصیحت دے دیں؟ دیکھیے میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ جب آپ آخرت کے بارے میں لوگوں کو بتاتے ہیں، سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے معاشرے کو یہ بتائیں کہ یہ زندگی ہمیشہ زندگی نہیں ہے، آپ کو یہاں سے جانا ہے اور اپنے رب کو اپنے اعمال کا حساب کتاب دینا ہے۔ آپ ان کو زیادہ سے زیادہ قرآن کی طرف لے کر، میں یہ سمجھتی ہوں کہ قرآن مجید سے بہتر تربیت دنیا کی کوئی کتاب نہیں کرتی۔ قرآن مجید کی طرف لے کر آئیں، قرآن مجید کی کلاسز کی طرف لے کر آئیں، ان کو جدید تعلیم بھی بہت زیادہ اچھے طریقے پر دیں اور دین کی تعلیم بھی آپ ان کو دیں، قرآن کا طالب علم بنا دیں، قرآن کا طالب علم بنا دیں۔ آپ دیکھیے کہ کیسے رجوع، آپ یہ دیکھیں میری بات سنیں کہ بعض اوقات جب میں لوگوں کو پڑھاتی ہوں، خواتین کو پڑھاتی ہوں، سٹارٹ کرتی ہوں، بیسک چیزوں کا نہیں پتا ہوتا، اسلام کی بیسک چیزوں کا نہیں پتا ہوتا، وہ یہ سمجھتی ہیں کہ بس ٹھیک ہے صبح سورہ یاسین پڑھ لی، شام کو سورہ ملک پڑھ لی، صبح سورہ واقعہ پڑھ لی، جمعے والے دن سورہ کہف پڑھ لی، دیٹس آل، ہم بری ذمہ ہو گئے۔ آپ لوگوں کو جب بتاتے ہیں کہ خدا کا دین کیا ہے تو ان کے اندر اس چیز کی حیرت معلوم ہوتی ہے کہ ہم کیا سمجھتے رہے ہیں اسلام، ہم قرآن مجید کو ہم نے اتنا لائٹلی کیوں لیا۔ تو یہ دعوت قرآن کو بیس بنا کر دعوت دیں آپ خواتین کے اندر کہ آؤ خدا کے دین کو سیکھو تاکہ تمہاری دنیا اور آخرت اچھی ہو۔ ہماری کشش اس چیز کی طرف رہتی ہے ہم جولری پہن لیں، ہم کپڑے پہن لیں، ہم گھوم پھر لیں، جہاں اچھا یہ بھی ہم کر لیتے ہیں کہ کسی کے گھر سورہ یاسین پڑھنے چلے گئے، کسی کے گھر جو ہے وہ سپارہ پڑھنے چلے گئے۔ ان کو بتائیں ان چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اللہ نے کتاب اپنی اس لیے دی ہے کہ آپ اس کو اچھے طریقے سے اسٹڈی کریں اور اپنی زندگیوں کا محور بنائیں، اپنی زندگیوں کا محور بنائیں۔ کچھ پتہ نہیں آپ کی زندگی کتنی ہے اور کتنی نہیں ہے، تو اپنے رب کو، جیسے سکندر اعظم کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے، پتہ نہیں اب صحیح ہے یا غلط ہے، کہ 2/3 دنیا کو فتح کرنے والا حکمران
نے یہ वसीयत की थी कि जब मैं मरूं तो मेरा हाथ मेरे कफन से बाहर रखना, ताकि लोगों को एहसास हो कि 2/3 दुनिया फतह करने वाला बादशाह आज दुनिया से खाली हाथ जा रहा है। ये हकीकत है जो हमें लोगों के अंदर पैदा, इस हकीकत को लोगों के अंदर आप जब पैदा करेंगे, माशरे में तब्दीली आएंगी, बच्चों का जाविया नजर ठीक होगा। आजकल जो फ्रस्ट्रेशन हमारे बच्चों में पाई जाती है, एक सबर, जैसे मैं बार बार इसी लफ्ज को दोहरा रही हूँ, सबर और इस्तिकामत, दुखों तकलीफों को नजरअंदाज करना, ये कुरान की तालीम से ही हमारे अंदर पैदा होता है। इसलिए बड़े पैमाने पर जितना भी आपको स्टूडेंट्स मिले, 1 मिले, 2 मिले, एक की जिंदगी बदल देंगे तो कईयों की जिंदगी आप बदल देंगे इंशाल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया मैम। आप अपनी क्लासेस का भी यहाँ पर जिक्र कर दें ताकि जो लोग यहाँ पर जी मेरी अल्हम्दुलिल्लाह जी जूम पर मेरी क्लासेस जो है मंडे टू सैटरडे तक होती हैं। सुबह के टाइम 9:30 से 10:30 एक पहली मेरी क्लास होती है जूम पर ही, घर बैठे आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी मेरी क्लास 11 से 12 बजे तक होती है और तीसरी मेरी क्लास शाम दोपहर को 1 से 2 बजे होती है और एक मेरी क्लास जो है वो जुम्मे और हफ्ते को 11 बजे होती है। तो डिफरेंट, जिसको जो टाइम सूट करे, मैंने उसके लिहाज से ये टाइम रखे हैं। कुरान को पढ़ें, अल्लाह को समझें। और शाम को मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ। अब बच्चों को घर बैठे, जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं, जो आ नहीं सकते, जब से कोरोना हुआ अब लोगों का एक दूसरे के घर में पढ़ने के लिए आने का जो ट्रेंड है वो खत्म हो गया। अब बच्चों को भी हम जूम पर आराम से टाइम निकालें और आराम से पढ़ें। तो शाम की क्लासेस बच्चों के लिए होती हैं और मॉर्निंग में खवातीन के लिए होती हैं। आप में से कोई ना कोई तो दिन आपको सूट करेगा, मंडे टू सैटरडे, कोई दिन, कोई वक्त, कुछ तो आपको सूट करेगा। आधे घंटे के लिए, 15 मिनट के लिए आइए। अपनी दुनिया तो अच्छी बना ही रहे हैं, अपनी आखिरत भी अच्छी बना। जी बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपके वक्त का। इंशाल्लाह फिर किसी और सेशन में आपके साथ रहेंगे इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह। सब खवातीन और मर्दों को मेरा सलाम, मेरे भाइयों को, अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। जी अल्लाह के हवाले।